बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, वही नेक लोगों का वली है। मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के सिवा कोई भी माबूद बरहक नहीं, वो यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। और मैं ये भी गवाही देता हूं कि हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं। या अल्लाह इन पर, इनकी आल और तमाम सहाबाए किराम पर रहमतें, सलामती और बरकतें नाजिल फरमा। अस्सलामु अलैकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे प्यारे भाइयों। प्यारे भाइयों और मेरी बहनों, अगर आप मुलाजमत की तलाश में हैं, कारोबार में परेशानी है, रिस्क में कमी है या फिर कोई कानूनी अदालती मामला अटका हुआ है, तो आप ये अमल कर लें। ये वजीफा ऐसा है कि इसको कई उलमा ने मुजर्रब करार दिया है। इस अमल के अंदर बड़े कमालात पोशीदा हैं। बात सिर्फ इतनी है कि इसके लिए खुलूस और पुख्ता यकीन की जरूरत है। ये वजीफा या मुसब्बिबुल असबाब, या रहीमू, या रहमानू, या मालिकू, या कुद्दूसू, या सलामू का वजीफा है। यह अल्लाह ताला के सिफाती नामों का है। मुसब्बिबुल असबाब का मफहूम यह है कि अल्लाह ही की जात का हर चीज पर तसर्रुफ है और तमाम असबाब अल्लाह ही के इख्तियार में हैं। इसके साथ अल्लाह ताला के मजीद भी प्यारे प्यारे नाम हैं। जब आप अल्लाह ताला को इन नामों के साथ पुकारेंगे तो जिस भी मकसद के लिए पुकारेंगे वो मकसद इंशाअल्लाह पूरा होगा। इस वजीफे के हवाले से कारगुजारी मुलाहिजा फरमाइए। मोहतरम इस्लामिक टीचर, अस्सलाम वालेकुम। मुझे आपसे ताल्लुक कायम हुए 2 साल 1 माह हो गया है। अल्लाह आप पर अपनी शान के मुताबिक करम फरमाए, दुनिया और आखिरत की इज्जत कामयाबी अता फरमाए। इस्लामिक टीचर, आपको अल्लाह मेरी जिंदगी लगा दे। मैं रोजाना शुक्राने के नवाफिल अदा करता हूं और अल्लाह ने मेरी निस्बत आपसे और वज़ाइफ से जोड़ दी। इस्लामिक टीचर, मेरी कारगुजारी कुछ इस तरह से है। आज से तकरीबन 2 साल पहले मैं अपनी जिंदगी को पीछे मुड़कर देखूं तो मेरे घर में तंगदस्ती और बेरोजगारी थी। एक वक्त खाना खाते तो दूसरे वक्त के लाले पड़ जाते। हर तरफ नाकामी ही नाकामी थी। मेरे 5 बच्चे हैं। हर वक्त घर में लड़ाई झगड़ा परेशानी रहती। बीवी हर वक्त मुझसे लड़ती रहती। मैं सारा दिन दर दर के धक्के खाता, लेकिन रोजगार कहीं ना मिलता। फिर एक दिन मैंने आपका दर्द सुना जिसमें आपने या मुसब्बिबुल असबाब और अल्लाह के नामों का अमल बताया था। आपके दर्स के अल्फाज ये थे कि जिसको हाजत पेश हो वह हर रोज बाद नमाज ईशा या दिन में किसी भी वक्त 2 रकात नमाज नफिल सलातुल हाजात की नियत से अदा करे और उसके बाद खुले आसमान के नीचे नंगे सर खड़ा हो जाए। अलबत्ता औरतें दुपट्टे के साथ अमल करें और 100 मरतबा ये कलिमात या मुसब्बिबुल असबाब, या रहीमू, या रहमानू, या मुल्कू, या कुद्दूसू, या सलामू पढ़े। अव्वल व आखिर दुरूद शरीफ के साथ ही एक तस्बीह पढ़े। बाद अज़ा अल्लाह की बारगाह में दुआ करे। अल्लाह असबाब पैदा फरमाने वाला है। आपने मजीद बताया था कि अमल करते वक्त इस बात का यकीन कायम करें कि अल्लाह ताला हर नामुमकिन को मुमकिन बना देता है। गिड़गिड़ाकर अपने रब्ब ताला को मनाएं, जैसा कि एक मासूम बच्चा अपनी माँ या बाप को मनाता है। तब तक रोता है जब तक कि उसकी बात मान नहीं ली जाती। हमारा भी ताल्लुक अल्लाह के साथ ऐसा ही बन जाए कि उससे अपनी हर बात मनवा लें। आपने बताया था कि जिसने भी इस अमल को आजमाया है उसे इस अमल में कभी भी नाकामी नहीं हुई। इस्लामिक टीचर, इस दर्स को सुनने के बाद मुझे एक उम्मीद नजर आई। बस फिर मेरी किस्मत की काया पलट गई, वो भी सिर्फ चंद दिनों में। फिर मुझे एक बहुत अच्छी फैक्ट्री में नौकरी मिल गई जिसकी मुझे उम्मीद भी ना थी। अब मैं 5 वक्त का नमाजी हूं। मेरे घर में बहुत सुकून है। मैं गुनाहों की जिंदगी से मुसलसल दूर रहा हूं। मेरे बच्चे अब दोबारा स्कूल जाना शुरू हो गए हैं। और इस्लामिक टीचर, आखिर में अल्लाह पाक से ये भी दुआ करता हूं कि अल्लाह पाक आपकी नस्लों को आबाद रखे और अल्लाह ताला आपको लंबी जिंदगी अता करे। प्यारे भाई और मेरी बहनों, आपने ये वजीफा और इसकी बरकत मुलाहजा की। आपकी जो भी हाजत है, जो भी आपका मकसद है, तो आप भी इस अमल को करें और अल्लाह की जात से अपनी हाजात को पूरा करवा लें। प्यारे भाइयों, अल्लाह ताला के सिफाती नाम या मुसब्बिबुल असबाब के बड़े खवास और बड़े फवायद हैं। इसीलिए अल्लाह ताला के सिफाती नाम के बहुत से वज़ाइफ हैं जो बुजुर्गों ने और अल्लाह वालों ने बताए हैं। या मुसब्बिबुल असबाब का एक और अमल आपको बताता हूं। इस अमल का तरीक़ेकार ये है कि नमाज इशा के बाद 2 रकात सलातुल हाजात अदा करने के बाद जाए नमाज पर बैठे बैठे ये अमल करें और आप जाए नमाज को छत पर या फिर सहन में खुली जगह बिछाएं ताकि नमाज के बाद
جب یہ عمل کریں تو آپ کے اور آسمان کے درمیان کوئی چیز حائل نہ ہو۔ اس عمل میں تعداد کا فرق ہے جو اس طرح سے بتلائی گئی ہے: 11 مرتبہ درود ابراہیمی، 700 مرتبہ یا مسبب الاسباب سببا للخیر، 11 مرتبہ درود ابراہیمی، اور یہ عمل 11 دن تک ایک جگہ ایک وقت پر کرنا ہے۔ جس بھی جائز شرعی حاجت کے لیے عمل کریں گے انشاءاللہ وہ حاجت پوری ہو جائے گی۔ بس اتنا خیال رہے کہ ناجائز کام کے لیے نہ ہو، کیونکہ روحانی وظیفہ ہے، ناجائز خواہش پر الٹا نقصان ہوگا۔ اور اگر 11 دنوں میں کام نہ ہو تو اس عمل کو جاری رکھا جائے اور ساتھ میں ان وجوہات پر غور کیا جائے جو کہ دعاؤں کے قبول ہونے میں رکاوٹ کا باعث ہیں۔ پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، ہم اکثر کہتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، لیکن کیا آپ نے سوچا ہے کہ گناہ کر کے دنیا کی تاریک راہوں میں بھٹک بھٹک کر دل زنگ آلود ہو چکا ہوتا ہے؟ اب اس دل کو صاف ہوتے ہوئے بھی کچھ وقت لگے گا۔ اللہ سے مانگنا اور جلدی جلدی یہ اس کی شان کے خلاف ہے۔ قلبی طہارت کے حصول کے لیے ضروری ہے کہ اخلاص کی نعمت موجود ہو اور پورے اعتقاد اور یقین کے ساتھ اس کی بارگاہ میں سر جھکایا جائے۔ اگر مگر ہوگا یا نہیں ہوگا، اس وظیفے کا نتیجہ کیا نکلے گا، وغیرہ وغیرہ، یہ سب شیطانی وسوسے اور عمل میں ناکامی کی بنیادی وجوہات ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ وظائف کے ساتھ تزکیہ نفس اور ایمان و یقین پر بھی غور کیا جائے تاکہ ہمیں وظائف سے جلد فائدہ ہو اور ہماری دعائیں اللہ کے ہاں مقبول ہوں۔ اس کے علاوہ بھی وجوہات ہیں۔ یہ سب کچھ دین سے دوری، شریعت سے متصادم رویے اور قرآن و سنت کی خلاف ورزی کی وجہ سے ہے۔ جب کوئی پریشانی آن پڑتی ہے پھر لوگ روتے اور پیٹتے ہیں، ساری عمر قرآن کھول کر نہیں دیکھتے، جب کوئی مر جائے تو پھر قل شریف، تیجا، 7واں اور 40واں کے دن مردہ بخشوانے کے لیے قرآن خوانی اور بس۔ اس کے بعد قرآن پھر واپس طاق میں چلا جاتا ہے۔ اللہ نے سود سے منع کیا اور روایات میں سود کھانے کو ماں سے زنا کرنے کے مترادف قرار دیا گیا۔ ہمارے معاشرے میں یہ لعنت بکثرت موجود ہے۔ غیبت کو زنا سے بدتر قرار دیا گیا اور مردہ بھائی کا گوشت کھانے کے مترادف کہا گیا، مگر ہم جانے انجانے میں اکثر و بیشتر غیبت اور چغل خوری کرتے ہیں اور اسے اپنی زندگی کا لازم حصہ بنا لیتے ہیں۔ تعلیمات نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مروی ہے کہ جس گھر میں بے نمازی کی نظر پڑ جائے وہاں اللہ کی رحمت اٹھ جاتی ہے۔ اب ذرا غور کیجئے کہ جس گھر میں رہنے والے نماز نہ پڑھیں وہاں کیا کیفیت ہوگی۔ نماز دین کا ستون ہے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جس نے نماز چھوڑ دی اس نے دین چھوڑ دیا، اور جس نے نماز قائم کی اس نے دین قائم رکھا، اور رزق کی تنگی کے دور ہونے کا وعدہ بھی نماز کے ساتھ ہی ہے۔ آج اگر ہم اپنے ارد گرد، اپنے گھروں میں، اپنے بازاروں میں اور اپنے اداروں پر نظر دوڑائیں تو ہمیں بخوبی اس بات کا اندازہ ہو جائے گا کہ ہم میں کتنے لوگ نماز کی پابندی کرتے ہیں۔ اور اہل علم کے نزدیک رزق کی تنگی اور پریشانی کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ ہر گھر میں بے نمازی موجود ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ خود بھی نماز کی پابندی کی جائے اور اپنی اولاد کو بھی اس کا پابند بنایا جائے۔ نماز کی پابندی کے ساتھ اگر ہم وظائف کریں گے تو انشاءاللہ وظائف کا فائدہ بہت جلد سامنے دکھائی دے گا۔ جانے سے پہلے ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ پیارے بھائیوں، ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔